आज हम पारा नंबर 1 का सबक नंबर 4 पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़ा या ज़ेर फ़ी, क़ाफ़ पेश क़ु, लाम वाव पेश लू, क़ुलू, बा ज़ेर बी, क़ुलूबी, हा मीम ज़ेर हिम, क़ुलूबिहिम, मीम ज़बर मा, रा ज़बर रा, क़ुलूबिहिम मरा, ज़ाद दो पे ज़ुन, क़ुलूबिहिम मरज़ुन, फ़ा ज़बर फ़ा, ज़ा अलिफ ज़बर ज़ा, फ़ज़ा, दाल ज़बर दा, फ़ज़ादा, हा पेश हूँ, फ़ज़ादहु, मीम लाम पेश मुल, फ़ज़ादहुमुल, लाम खड़ी ज़बर ला, फ़ज़ादहुमुल्लाह, हा पेश हु, फ़ज़ादहुमुल्लाहु, मीम ज़बर मा, रा ज़बर रा, मरा, ज़ाद दो ज़बर ज़न, मरज़न, वाव ज़बर वा, लाम ज़बर ला, वला, हा मीम पेश हम, वलहुम, आइन ज़बर आ, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, अज़ा, बा दो पेश बुन, अज़ाबुन, अमज़ा ज़बर अ, लाम या ज़ेर ली, अली, मीम दो पेश मुम, अलीमुम, बा ज़ेर बी, मीम अलिफ ज़बर मा, बिमा, काफ अलिफ ज़बर का, नून वो पेश नू, कानू, या काफ ज़बर यक, ज़ाल ज़ेर ज़ी, यकज़ी, बा वो पेश बू, यकज़िबू, नून ज़बर न, यकज़िबून, फ़ी क़ुलूबिहिम मरज़ुन फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरज़ा, वलहुम अज़ाबुन अलीमुम बिमा कानू यकज़िबून, वाव ज़बर व, हमज़ा ज़ेर ई, व ई, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, व इज़ा, क़ाफ़ या ज़ेर क़ी, लाम ज़बर ला, क़ीला, लाम ज़बर ला, हा मीम पेश हम, लहुम, लाम अलिफ ज़बर ला, ताफ़ा पेश तुफ़, सीन ज़ेर सी, तुफ़सी, दाल वाव पेश दू, तुफ़सिदू, फ़ा लाम ज़ेर फ़िल, हमज़ा रा ज़बर अर, फ़िल अर, ज़ाद ज़ेर ज़ी, फ़िल अर्ज़ी, क़ाफ़ अलिफ ज़बर क़ा, लाम वाव मद पेश लू, क़ालू, हमज़ा नून ज़ेर इन, नून ज़बर न, इन्ना, मीम अलिफ ज़बर मा, इन्नमा, नून हा ज़बर नह, नून पेश नु, नहनु, मीम स्वाद पेश मुस, लाम ज़ेर ली, मुस्लि, हा वो पेश हू, मुस्लिहू, नून ज़बर न, मुस्लिहून, वइज़ा क़ील लहुम ला तुफ़सिदू फ़िल अर्ज़ि क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून, हमज़ा ज़बर अ, लाम अलिफ मद ज़बर ला, अला, हमज़ा नून ज़ेर इन, नून ज़बर न, इन्न, हा मीम पेश हम, इन्नहुम, हा पेश हूँ, मीम लाम पेश मुल, हुमुल, मीम फ़ा पेश मुफ, सीन ज़ेर सी, हुमुल मुफ़सी, दाल वो पेश दू, नून ज़बर न, हुमुल मुफ़सिदून, वाव ज़बर वा, लाम खड़ी ज़बर ला, वला, काफ लाम ज़ेर किल, वला किल, लाम अलिफ ज़बर ला, वला किल्ला, या शीन ज़बर यश, आइन पेश उ, यशउ, रा वाव पेश रू, यशउरू, नून ज़बर न, यशउरून, अला इन्नहुम हुमुल मुफ़सिदून वलाकिन ला यशउरून, वाव ज़बर व, हमज़ा ज़ेर ई, व ई, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, व इज़ा, क़ाफ़ या ज़ेर क़ी, लाम ज़बर ला, क़ीला, लाम ज़बर ला, हा मीम पेश हम, लहुम,
همزة کڑی زبر میم زیر می می نون واو پیش نو آمنو كاف زبر كا ميم ألف ماد زبر ما كما همزة كري زبر ميم زبر ما ما نون زبر نن آمنن نون ألف زبر نا آمنن سين بيسو آمنن سو قاف ألف زبر قا لام واو مد بيشلو قالوا همزة زبر نون همزة بيش نو أنو ميم زير مي أنو مي نون بيش نو أنو مينو كاف زبر كا ميم ألف مد زبر ما كما همزة كلي زبر ميم زبر ما ما نو سين زبر نس منس سين بيسو منسو فا زبر فا آمن السفا ها ألف مد زبر ها آمن السفهاء همزة بيش أو آمن السفهاء همزة زبر لام ألف مد زبر لا ألا همزة نون زير إن نون زبرنا إن ها ميم بيش هم إنهم ها پیش هو میم سین پیش مس همس سین پیسو همسو فا زبر فا همسفا ها ألف مد زبر ها همسفها همزة پیش او همسفها واو زبر و لام کڑی زبر لا ولا كاف لام زير كل ولا كل لام ألف زبر لا ولكن لا يا عين زبر يع لام زبر لا يعلى ميم واو پیش مو يعلمو نون زبرنا يعلمون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون واو زبر و همزة زير إي وإي ذال ألف زبر ذا وإذا لام زبر لا قاف لام بيش قل لا قل لام زبر لا لقل ذال يا زير ذي لقل ذي نون زبرنا لقل الذين همزة كلي زبر ميم زبر ما نون واو پیش نو آمنو قاف ألف زبر قا لام واو مد پیش لو قالوا همزة كلي زبر ميم نون زبر من آمن نون ألف زبرنا آمنا واو زبر و همزة زير إي وإي ذال ألف زبر ذا وإذا خا زبر خا لام واو زبر لو خلو همزة زير إي لام كري زبر لا إلى شين زبر شا يا كري زبر يا شايا طا يا زير طي شياطي نون زيرني شياطيني ها ميم زيرهم شياطينهم قاف ألف زبر قا لام واو مد پیش لو قالوا همزة نون زير إن نون ألف زبر نا إنا ميم زبر ما عين زبر ع مع كاف ميم پیشكم معكم همزة زير إي نون زبرنا إن ميم ألف زبر ما إنما نون حا زبر نح نون پیش نو نحن ميم سين پیش مستها زبرته مستهزا زير زي مستهزي همزة واو پیش او
मुस्तहज़िऊ नून ज़बरना मुस्तहज़िऊन वइज़ा लक़ुल्लज़ीन आमनू क़ालू आमन्ना वइज़ा ख़लौ इला शयातीनिहिम क़ालू इन्ना मअकुम इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन हमज़ा लाम ज़बर अल लाम खड़ी ज़बर ला अल्लाह हा पेश हो अल्लाहु यासीन ज़बर यस ताहा ज़बर तह यस्तह ज़ा ज़ेर ज़ी यस्तहज़ी हमज़ा पेश ओ यस्तहज़िऊ बा ज़ेर बी हा मीम ज़ेर हिम बिहिम वाव ज़बर वा या ज़बर या वया मीम दाल पेश मुद वया मुद दाल पेश दो वया मुद्दु हा मीम पेश हम वया मुद्दुहुम फा या ज़ेर फी क़ा गैन पेश तुग या अलिफ ज़बर या तुग़या नून ज़ेर नी तुग़यानी हा मीम ज़ेर हिम तुग़यानिहिम या आइन ज़बर या मीम ज़बर मा यामा हा वो पेश हो यामहू नून ज़बरना यामहून अल्लाहु यस्तहज़िउ बिहिम वयमुद्दुहुम फ़ी तुग़यानिहिम यामहून सदक़ल्लाहुल अज़ीम।